बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रियासत और अवाम के साथ सलमान हैदर। जी दिन है जी, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की के दरमियान होने वाली मुलाकात इस वक्त पूरी दुनिया में मौजूद बहस है। दोनों सदूर के दरमियान मुलाकात का आगाज़ रस्मी मुस्कुराहट और हाथ मिलाने से हुआ, मगर इख्तिताम बहुत ही ज़्यादा तल्ख जुमलों से हुआ, वो भी मीडिया के सामने। ट्रंप ने यूक्रेनी सदर से रूस के साथ समझौता करने पर जोर देते हुए कहा कि तुम्हारा मुल्क बड़े बहरान में है, तुम जीत नहीं रहे, और अगर अमरीकी इमदाद ना होती तो जंग कब की ख़त्म हो चुकी होती। इसके जवाब में यूक्रेनी सदर ने तल्ख लहजे में कहा कि वो रूस के साथ कोई समझौता नहीं करेंगे। यहाँ तक डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कहा तुम इस पोजीशन में नहीं हो कि हमें डिक्टेट कर सको। बहरहाल अच्छा खासा कुछ बैड टेस्ट डेवलप हुआ, जिसकी बिना पर इस वक्त दुनिया में से बहुत चंद लोग ऐसे हैं जो डोनाल्ड ट्रंप साहब की इस एहसासे मेज़बानी को दुरुस्त कह रहे हैं। अदरवाइज़ ज़ेलेंस्की साहब की तरफ वज़न ज़्यादा है, यूरोप के भी बेशतर ममालिक का, इवन कनाडा का भी। बहरहाल इस वाक़े पर न सिर्फ मगरबी दुनिया बल्कि पाकिस्तान में भी इमरान खान साहब की रिहाई और मौजूदा हुकूमत के कॉन्टेक्स्ट में बहस हो रही है, क्योंकि कन्वेंशनल गुफ्तगू नहीं है ये जो हो रहे मामला। जब से डोनाल्ड ट्रंप साहब आए 45 ज़िलों में हर रोज़ कुछ नया कर रहे हैं, क्योंकि तहरीक इंसाफ ने डोनाल्ड ट्रंप से उनकी रिहाई के लिए उम्मीदें बांधी हुई है, और तहरीक इंसाफ की हामी पर उम्मीद है कि अगर डोनाल्ड ट्रंप अपने इत्तेहादियों पर दबाव डाल सकता है तो इमरान खान साहब की रिहाई के लिए भी पाकिस्तान की हुकूमत पर दबाव डाल सकता है या बढ़ा सकता है। कल भी जेल से बानी पीटीआई इमरान खान साहब ने अमरीकी जरीदे टाइम मैगजीन में वाई द वर्ल्ड मस्ट पे अटेंशन टू पाकिस्तान के उन्वान से शाया हुआ एक मज़मून लिखा। उन्होंने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को दूसरी बार सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी और साथ ही अपने आर्टिकल में पाकिस्तान के मौजूदा हालात का नक्शा खींचा है। इस आर्टिकल पर नून लीग के सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब ने रद्द-ए-अमल दिया है। वो कहते हैं कि इमरान खान साहब का आर्टिकल पाकिस्तान के चेहरे पर कालक थोपने की मज़मूम कोशिश है। इसके अलावा माह रमज़ान का आगाज़ हुआ है। रमज़ान के फ़ौरन बाद तहरीक साहब ने तहदियों के साथ मिलकर हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाने का ऐलान भी किया हुआ है। अपोजिशन जमातों ने कॉन्फ्रेंस कर ली, मगर क्या हुकूमत के खिलाफ सड़कों पर आएगी? क्या अपोजिशन जमातें एक पेज पर हैं? ये सवाल तक बरकरार है। इस पर पीपल्स पार्टी ने बजट पर हुकूमत को वोट ना देने का इंदिया दिया है। ये क्या है मामला? इसका थोड़ा इशारा चंद रोज़ पहले सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब ने किया था, और अब नवीद कमर साहब भी कर रहे हैं। दीगर मौज़ूआत पर भी बात करेंगे। मेहमानों से आपका तारुफ कराता चलो जी। खेलदास कोहिस्तानी साहब, वज़ीर मुमलिकत नून लीग, फैसल चौधरी साहब, वकील है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, रज़ा हारून साहब, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, ये हमारे साथ हैं। तमाम मेहमानों को खुश आमदीद। खेलदास कोहिस्तानी साहब, सबसे पहले आपका बहुत बहुत मुबारक हो जी, आप वज़ीर मुमलिकत बन गए हैं। पहले ज़रा अपनी वजारत से मुतल्लिक कुछ बता दें, कौन सी वजारत मिली है, या जावेद लतीफ़ वाली वजारत मिली है कि अभी आ रही है? सलमान भाई, बहुत शुक्रिया, आपने मदू किया। आप हमेशा आपने सपोर्ट किए, वक्त दिया है और अपने प्रोग्राम में भी बुलाया है। जो बात आप कर रहे हैं कि आपके पास कौन सा पोर्टफोलियो है, तो देखें, ये वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का इस्तिकाक है। मैं तो पहले अपने कायद नवाज़ शरीफ साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का और अपनी पार्टी का, कि मुझे सिंध से इंतखाब किया। हमारे MQM के 2 भाई सिंध से फेडरल मिनिस्टर है, और मैं वाहिद सिंधी हूँ जो इस कैबिनेट का हिस्सा हूँ, और मुझे पार्टी ने ये इसके लिए काबिल समझा और मुझे खिदमत का मौका दिया और ये ज़िम्मेवारी दी। जो भी वज़ीर आज़म साहब पोर्टफोलियो देंगे जिस सूरत में भी, तो इंशाल्लाह मैं मुल्क कौम की खिदमत के लिए और वज़ीर आज़म के विज़न और नवाज़ शरीफ साहब की जो विज़न है उसको आगे बढ़ाऊंगा। हमारी भी दुआ है जी, आप कामयाब हो। ऐसे मौके पर जब वज़रा से बड़ी शिकायतें मिल रही हैं, आप जैसा वज़ीर अगर बीच पे आ जाए और कोई ऐसा डिलीवर कर जाए, तो हुकूमत को भी कहते हैं ना कि थोड़ा सहारा वगैरह मिल जाए। हमारी बेस्ट विशेज़ आपके साथ है। सर, ये जो वाइट हाउस में ड्रामा हुआ है, इससे मुतल्लिक बताएं। जारी बात है, कहीं ना कहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों में कुछ उम्मीद तो बंदी है ना कि डोनाल्ड ट्रंप साहब जिस तरीके से काम कर रहे हैं, इमरान खान साहब के लिए भी दबाव डाल सकते हैं। उधर इस दबाव से मुतल्लिक अगर मैं देखूं कि शहबाज शरीफ साहब है, तो वो तो पहले कह चुके बैगर्स नॉट चूजर्स, अगर हल्का सा पुश आ गए तो क्या करेंगे? देखिए, पहली बात यह है कि पाकिस्तान ने हमेशा खित्ते में और दुनिया के अमन के लिए कोशिशें भी की है और कुर्बानियाँ भी दी है। दहशतगर्दी जंग में जितनी कुर्बानी पाकिस्तान की है, किसी की शायद हो। तो हम अभी कहीं पे भी जारियत नहीं चाहते, हम कहीं पे भी जंग नहीं चाहते हैं। इस मामले पे हम न्यूट्रल बिल्कुल रहे हैं। अगर गज़ा में जारियत है, जुल्म हो रहा है, बर्बरियत हो रही है, तो हमने आवाज़ उठाई हर फोरम पे। अगर कश्मीर में भारत जारियत कर रहा है, जुल्म कर रहा है, हमने हमेशा कश्मीर के काज के लिए अपनी कोशिशें की है। तो हम अमन के दाई हैं, हम अमन से खित्ते में भी रहना चाहते हैं, दुनिया के साथ हम चाहते हैं कि अमन हो। पाकिस्तान की वाज़ेह ये पोजीशन है।
تو جو بات آپ کہہ رہے ہیں بانی پی ٹی آئی کے حوالے سے، دیکھیں یہی جماعت ہے جو پورا انہوں نے بیانیہ اگر مقبولیت انہوں نے بنانے کی کوشش کی ہے، وہ جھوٹ بنا کر سائفر کا ڈرامہ رچا کر اور پاکستان کے عوام کو گمراہ کر کے امریکہ کے خلاف کہ امریکہ جو ہے یہ کر رہا ہے، امریکہ نے میری حکومت گرا دیے، تو آج جا کے یہ آس لگائے بیٹھے کئی مہینوں سے، الیکشن سے پہلے اور ٹرمپ صاحب کے صدر ہونے کے بعد بھی. مگر میں سمجھتا ہوں کہ ہم ایک سر وہ جو بائیڈن صاحب سے ملک ہے، متعلق ہمارا انہوں نے ایک کہا آئین تھا، ہے، جو ہمارے بائیڈن پاس کی حکومت سے متعلق انہوں نے کہا تھا، آج اسی جو بائیڈن کو وہ ایک فولش سٹوپڈ آدمی، ناسمجھ آدمی، بے وقوف آدمی کہہ رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب. وہ تو اپنے صدر کو یہ اون نہیں کر رہے. دیکھو میں نہ اس کو بے وقوف کہہ رہا ہوں، نہ اسٹوپڈ کہہ رہا ہوں، نہ یہ کہ کوئی اس کے لیے کلمات ادا کرنا چاہتا ہوں. وہ ایک منتخب صدر ہے، مینڈیٹ لے کر آیا ہے، اور جو پالیسیز ہوتی ہے وہ ریاست کی ہوتی ہے، اسٹیٹ کی ہوتی ہے. وہ اسٹیٹ کے وہ کبھی بھی پاکستان کے اندرونی معاملات میں کوئی بھی پریزیڈنٹ ہو، کوئی بھی ملک کو وہ نئی کوشش کرے گا. کوئی آفیشلی اس کو این آر او نہیں دلوا سکتا، کوئی اس کو باہر ویسے نہیں اگر کہہ نکال دیا تو سکتا. کیا کریں گے؟ ضرور. ویسے تھوڑا بتا دیں، آپ دل کی بات ہی کر دیں. اب تو وزیر مملکت ہے آپ، کہہ دیا تو کیا کریں تو گے؟ اگر یہ بات پی ٹی آئی والے بتائیں کہ اگر ان کو امریکہ سے ہی ڈیل کرنی ہے، ان کے تھرو ڈیل چاہتے ہیں، یا ان کے تھرو وہ چاہتے ہیں کہ پوچھ ہمیں لیتا ہوں سر. پاکستان کے آئین پہ ان کو اعتماد نہیں ہے، قانون پہ اعتماد نہیں ہے، عدالتوں پہ اعتماد نہیں ہے، تو میں سمجھتا ہوں دیکھیں اگر ڈکٹیشن لیتی ہوتی، نواز شریف صاحب نے جب ایٹمی دھماکے کیے تھے اس وقت اربوں روپے کی ڈالر کے جو ہے آفر کی گئی تھی، اس آفر کو نواز شریف صاحب نے ایبسلیوٹلی ناٹ کا. یہ وہ جماعت کے وزیر اعظم ہے شہباز شریف صاحب. ہم کسی کی ڈکٹیشن پہ نہیں لیتے، ہم سب کے ساتھ برابری کی بنیاد پہ عزت اور احترام کے ساتھ چلتے ہیں. تو بات یہ کہ اگرچہ ان کو کوئی ریلیف ملنا ہے وہ پاکستان کی عدالتوں سے ملنا ہے، اسی عدالتی نظام سے ان کو انصاف ملنا ہے. اگر انہوں نے جرم کیا ہے، سزائیں انہی قانون کے تحت ان کو پوری کرنی پڑے گی، جیل میں سڑنا پڑے گا، بھگتنا پڑے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ کسی میں پوچھ لیتا ہوں نا فیصل چودھری صاحب، یہاں تو معاملہ ایبسلیوٹلی ناٹ والا ہے. اگر کسی طریقے سے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کہا، حالانکہ کہتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نہیں تو اس سے پہلے بل کلنٹن صاحب تھے جنہوں نے نواز شریف صاحب کو باہر بھیجنے کے لیے راہ ساری ہموار کی تھی. خیر آپ مجھے بتا دیں، ہے تو یہ زیادتی نا سر؟ آپ جہاں سیفر والی بات کرتے ہیں وہیں آپ ڈونلڈ ٹرمپ سے امید بھی لگا کے بیٹھے ہیں. جی فیصل صاحب. بات یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو ایڈمنسٹریشن ہے، ہماری اسٹیٹڈ پوزیشن ہے. سب سے پہلے تو میں آپ کے تمام دیکھنے والوں کو رمضان کی بہت مبارک. تمام پاکستانیوں کو اللہ کرے پاکستان میں یہ ہے جمہوریت کی بحالی ہو، آئین کی بحالی ہو، آمین. اور ہماری زندگیوں میں کوئی خوشیاں آئیں. اور کھیلداس صاحب کو بھی مبارک ہو. چلو انہوں کو جو ہے ان کی محنت کا ایک ریکگنیشن ہوتی ہے پارٹیوں سے، سیاسی ورکر ہے. تو جہاں تک امریکہ میں آنے والی تبدیلیوں کا تذکرہ ہے، اس میں دیکھیے بات بالکل سیدھی سی ہے شاہ جی. پہلے بائیڈن ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ ہمارے خلاف ایک ذاتی مخالفت کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ لگے ہوئے تھے اور امپارشل نہیں تھے. ٹرمپ ایڈمنسٹریشن سے ہمیں نیوٹرل رہنے کی توقع ہے. ظاہر ہے فیصلے تو پاکستان میں ہونے ہیں، اور اسٹیٹڈ پوزیشن ہے ہماری کہ ہم امریکہ کے ساتھ جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ہے اس سے ہماری جو معاملات ہیں وہ پاکستان کے، ہم چاہتے ہیں کہ وہ اس طرح سے رہیں جیسے پاکستان کے نیوٹرل تمام ریاستوں کے ساتھ تھے. آج کل تو ان کی جو فارن پالیسی ہے وہ تو بری طرح ناکام ہے. دیکھیے ویسٹرن بارڈر ہو، ایسٹرن بارڈر ہو، ہمارے معاملات جو ہیں وہ بالکل خراب ہیں. انٹرنیشنل ابھی تک ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے ان کو انگیج نہیں کیا ہے. اور وہاں پہ محسن نقوی صاحب گئے ہیں، جن ریپرزنٹیٹیو سے وہ ملے ہیں ان کے دفتر میں بیٹھے ہوئے انہوں نے ریلیز عمران خان کی ٹویٹس کر دی. وہاں پہ جو الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو ہیں وہ در بدر ٹھوکریں نہیں کھاتے جیسے ہمارے یہاں پہ ہوتا ہے. بلاول صاحب بھی ناشتہ کر کے آئے ہیں. ایک سسٹم ہے وہ ناشتے میں، تو آپ کے پاس پیسے ہوں تو آپ کو بھی بھیج دوں گا میں، وہ کوئی اتنا بڑا نہیں ہوتا. وہ ناشتے میں کوئی ملاقات تو نہیں ہوئی نا. اور دوسرا
یہ جس طرح سے بلاول اس سمے اسلحے میں سے آنے رہے ہیں کہ وہ ادھر وہ نہیں چلے گئے علبرداری میں، اس میں ان کو کسی نے صاحب مشورہ دیا کہ آپ نے $25,000 کا ٹکٹ تو ارینج کر لیا، لیکن باہر کہیں بڑی اسکرین کے سامنے بیٹھ کے آپ تصویریں کھینچ رہے ہوں گے جیسے. تو بہرحال وہ ایک علیحدہ ڈسکشن ہے. اس وقت ایشو یہ ہے کہ جس طرح سے زیلنسکی کے ساتھ ان کا ایک ٹریٹمنٹ ہے، یہ بڑا ڈپلومیٹکلی تو ان ایکسیپٹیبل ہوتا ہے، ویسے کبھی پہلے ہم نے دیکھا نہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ایک اس نئے ٹرینڈ کا اظہار بھی ہے جس کو ینگ جنریشن امریکہ سمیت پوری دنیا میں ریکگنیشن مل رہی ہے. وہ بیہائنڈ اے کلوز ڈور جو ملاقاتیں ہوتی تھیں یا باتیں ہوتی تھیں ان کو لوگ ایکسیپٹ نہیں کرتے. ٹھیک ہے. وہاں پہ اوول آفس میں جس طرح سے گفتگو کی گئی، اور یہ 40 منٹس کی لمبی ملاقات ہے، اس کی پوری ویڈیوز بھی موجود ہیں. وہاں پہ آپ دیکھیں کہ زیلنسکی کو جو میرے خیال میں یورپینز نے پمپ کر کے بھیجا تھا تو وہ بیچارہ مارا گیا اس میں، کیونکہ ٹرمپ کی جو ان کا جو ایک طریقہ کار ہے وہ بڑا بلنٹ ہے. اور ویسے بھی فیصل صاحب یہ میسج اسی طرح ہی جانا تھا. میری جو انڈرسٹینڈنگ ہے اس طرح کی اسپیشلی اوول کے حوالے سے کانفرنسز کی، کہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ صدر ٹرمپ کے ساتھ وائس پریزیڈنٹ بھی ساتھ بیٹھا ہو. آج وائس پریزیڈنٹ بھی ساتھ بیٹھے تھے. عام طور پر اس طرح کی پریس کانفرنسز باقاعدہ کوریوگراف ہوتی ہیں، ہر چیز پہلے سے ڈیسائیڈ ہوتی ہے کس موضوع پہ بات ہونی ہے، کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا. یہ تو بالکل لگتا ہے ڈیسائیڈ کیا گیا ہوا تھا کہ زیلنسکی کی صحیح معنوں میں اسے کہتے ہیں فیلڈنگ یوں کھڑی کرنی ہے. اس کو دیکھیں نا، اگر آپ ان کی کیمپین کے دوران آپ چیزیں دیکھیں تو ڈونلڈ ٹرمپ کا تو یہ موقف رہا ہے. تو وہ جو الیکشن کیمپین ان کی فالو کر رہے تھے ان کے لیے تو یہ نئی چیز نہیں ہے. ٹھیک ہے. وہ تو بالکل اسی پیرائے میں انہوں نے پہلا اپنا دماغ، بلکہ جو کیملا ہیرس کا اور ان کے جو ڈیبیٹس ہوئی ہیں اس میں آپ دیکھ لیجئے تو کیملا ہیرس نے ٹرمپ کی اس اپروچ کے اوپر کافی زیادہ تنقید کی تھی. ٹھیک ہے. لیکن ان کی یہی اپروچ ہے اور وہ انہوں نے اس اپروچ کے مطابق اپنے جو ایجنڈا ہے الیکشن کے سے پہلے کیمپین میں جو رکھا ہے اس کے مطابق ہی وہ گئے ہیں. اب وہ مینرزم جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن جب آپ اتنے پیسے لے رہے ہوں، $370 بلین آپ نے لیے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ وہاں پہ آڈٹ بھی کرائیں گے، اور یہ آڈٹ جو ہے یہ انہوں نے ادھر افغانستان میں بھی کرنا ہے، اور یہ جو آڈٹس ہوں گے یہ بڑے خطرناک ہیں. کیونکہ جب یہ وار کرائمز مطلب پیسے کھاتے ہیں نا لوگ، اور وہ پیسے جو ہیں وہ مانگیں گے واپس. تو ہمارے پاس تو دینے کے لیے ہمارے پاس رات کو مسئلہ ہے نا، ہمارے پاس تو تنخواہوں کے پیسے نہیں ہیں. ٹھیک ہے. تو اگر وہ وہاں سے انہوں نے پیسے مانگ لیے تو پھر لیڈر کھیلداس صاحب کی لیڈرشپ سمیت ایسے لیٹیں گے. زیلنسکی تو اس کرسی پہ بیٹھا تھا، یہ تو گھٹنوں میں بیٹھیں گے. اور میں ابھی آتا ہوں فیصل، میں نے آپ سے عمران خان صاحب کی وہ جو ٹائمز کو جو آرٹیکل چھپا اس پہ بھی میں نے بات کرنی، کیونکہ اس پہ ایک رد عمل آیا بڑا تگڑا قسم کا، اس پہ بات کرنے، لیکن رضا ہارون صاحب کو شامل کروں گا نا گفتگو میں. جی رضا بھائی، آپ مجھے بتائیں یوکرینی صدر کے ساتھ جو کل ہوا ہے امریکہ کی طرف سے، انہوں نے اپنی طرف سے شاید تھوڑی بہت کوشش کرنے کی تو کی ہے کوشش کہ میں ایبسلیوٹلی ناٹ بولوں، مگر ان کی کوئی دال چال گلی نہیں ہے. آپ بتائیں کہ امریکی صدر کیا پاکستان پر دباؤ ڈال سکتے ہیں؟ یہی والا ایگریشن جو ہے آپ یہ بتائیں، اور کیا ہم اس پوزیشن میں ہیں اس وقت امریکہ کے سامنے کہ ہم ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ سکیں؟ جی سلمان بھائی، آپ سب کو بھی رمضان مبارک ہو. آج رمضان شروع ہو رہا ہے روزے کا، تو خیر ایک مقدس مہینہ ہے. فیصل بھائی کو، آپ کو، کوستان بھائی. دیکھیں، امریکن پریزیڈنٹ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں یہ روایتی سیاست نہیں کرتے. ان کی کیمپین بھی روایتی نہیں رہی، ان کے سٹیٹمنٹس اور ان کے آبجیکٹیوز بھی روایتی نہیں ہیں. اور پہلے دن سے جس طرح کے وہ ڈیسیجنز لے رہے ہیں یہ اس کو غیر روایتی کہا جا رہا ہے. اور موسٹلی جو کمنٹ ہوتا ہے وہ انپریڈکٹیبل ان کے ججمنٹس ہوتے ہیں، ڈیسیجن ہوتے ہیں اور فیصلے کرتے ہیں جو ان کی طبیعت ہے، اور اسی پہ ان کو ووٹ ملا ہے. تو ہی از الیکٹڈ فار دس. جو وہ کر رہے ہیں اسی کے بیانیے پہ وہ الیکٹ ہوئے ہیں. نمبر 1. نمبر 2 بات یہ کہ زیلنسکی صاحب کے ساتھ جو ان کی ملاقات تھی پریزیڈنٹ صاحب کے ساتھ، ہم نے ظاہر سب نے دیکھی اور اس میں بہت ہی ہیٹڈ ڈسکشن ہوئی. یہ بھی انپریسیڈنٹڈ ہے، یہ ڈپلومیٹک نارمز نہیں ہیں. یہ گفتگو وہاں ہو رہی تھی، یہ ڈپلومیٹک نارمز نہیں ہیں. زیلنسکی صاحب کی وکٹ ویک ہے اس لیے کہ امریکنز یا یو ایس جو ہے وہ سپر پاور ہے. اور جیسے فیصل بھائی نے بھی بتایا کہ انہوں نے اگر $370 بلین دے رکھے ہیں تو دے ہیو دا رائٹ. یہ رائٹ ان کا انہیرنٹ ہو جاتا ہے کہ وہ یہ سوالات پوچھیں، وہ اوپر سے آئیں اور سامنے والے کو ویک شو کریں. نمبر. اب اس کے اندر آپ نے کہا اس کو پاکستان سے کیسے ملائیں. پاکستان کا اور یوکرین کا معاملہ سملر نہیں ہے نا. یوکرین اس وقت وار میں ہے
उसके अंदर वॉर हुई है, एग्रेशन हुआ है एक सुपर पावर का, और उस सुपर पावर के सामने यूरोप खड़ा हुआ है, कनाडा खड़ा हुआ है, अमेरिका भी बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन तक उनको सपोर्ट कर रहा था। तो वो एक बिल्कुल डिफरेंट सिचुएशन है। वहां सिर्फ यूक्रेन नहीं है, बल्कि यूरोप समझता है कि यूक्रेन उसका बॉर्डर है और यहीं पे हमें रशिया को रोकना है। तो उसके इंटरनेशनल इम्प्लीकेशंस है, वो एक डिफरेंट सब्जेक्ट है। लेकिन पाकिस्तान के हालात से उसको मिलाना, और मेरा पीटीआई के दोस्तों से बड़ा मुअद्दबाना रिस्पेक्ट होगा कि अगर आप ये सोच रहे हैं कि जिसको वो $370 बिलियन दे उससे अंदाजे गुफ्तगू क्या है, तो कल आपकी रिहाई अगर उसके फोन से होती है तो आपके साथ अंदाजे गुफ्तगू क्या होगा? नहीं सर, नहीं, मैं रजा भाई ना इस क्वेश्चन को जरा दूसरे पर आए पे लेकर पब्लिक पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपके सामने डिस्कस करता हूँ ना। पाकिस्तान में आईएमएफ भी तो हमारी सुप्रीम कोर्ट में जाके हर एक से बात कर रहा है ना, ऐसी बात नहीं है। पाकिस्तान में आईएमएफ भी तो हमारे इलेक्शन कमीशन के पास जा रहा है ना। एक तो इस एस्पेक्ट को रखे। दूसरा, अमेरिका, डोनाल्ड ट्रंप साहब कहते हैं कि मैंने बगराम एयरबेस वापस लेनी है, मैंने अपना असला लेना ही लेना है। पाकिस्तान के बगैर तो ये काम इतना मुमकिन भी नहीं है, इतना आसानी से होगा ना। तो इंपॉर्टेंस कहीं ना कहीं तो चीजों की बढ़ रही है ना, यानी आप ये ना मैं आपसे ये समझा रहा हूँ कि जो आपने बोला ना पीटीआई के दोस्तों को एक नैरेटिव बन रहा है, या मैं वर्कर्स की बात कर रहा हूँ, मैं पीटीआई की लीडरशिप की बात नहीं कर रहा। कॉल आ भी जाती है, लेट्स सपोज जी सर, उस कॉल से रिहा होने से बेहतर है वो अदालतों से रिहा होने पे तरजीह दें और इसको डिस्क्रेडिट करें, इसको डिसोन करें। क्योंकि अगर वो उस कॉल के नतीजे में रिहा होंगे तो वो तो ट्रंप के साथ बैठ भी नहीं सकते। सही, वो तो फिर उनसे जिस तरह बात करेंगे तो कॉम्प्रोमाइज न्यूक्लियर, हम तो देखे ना वो प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट है ना, कल प्राइम मिनिस्टर बन जाएंगे। ठीक है, तो अगर वो प्राइम मिनिस्टर जो कॉल करने पे रिहा होके आएगा, ठीक है, उसकी क्या क्रेडिबिलिटी होगी? नंबर 1। नंबर 2 बात, ये आपने बड़ी इंटरेस्टिंग बात देखी, वो सूट भी नहीं पहनते। जी जी, वो कोई अगर पूछ लेगा आप सूट पहन के क्यों नहीं आए, क्या बताएंगे? नहीं, आज उसपे भी हुई है उनके साथ, ज़ेलेंस्की के पास वो भी बोला ना, ज़ेलेंस्की को रिपोर्टर ने बोला आप सूट नहीं पहनते। नहीं, उसको डोनाल्ड ट्रंप ने भी बोला किससे मिलने आए हो, जॉगर शॉगर और ये इसमें आए, तो जॉगिंग शॉगिंग थोड़ी कर रहे आए हो। तो हमारे जो बानी है पीटीआई की वो भी सूट नहीं पहनते ना मुलाकात सर, मगर रिस्पेक्ट बड़ी मिली थी उनको शलवार कमीज और कोट में, बहुत रिस्पेक्ट मिली थी, माने आपकी बात। मैं तो ऑन लाइटर नोट इसको लेकर जा रहा हूँ कि ये मुनासिब नहीं है हमारे दोस्तों का। मेरा नहीं ख्याल कि पीटीआई का एज अ पार्टी, पीटीआई के सपोर्टर्स की बात कर रहा हूँ, इमरान खान साहब से मोहब्बत करने वालों की बात कर रहा हूँ। ऑफिशियल वर्जन रिक्वेस्ट हो नहीं सकती कि उनको प्रेसिडेंट ट्रंप की कॉल पे रिहा किया जाए। मगर कल टाइम्स में उनका आर्टिकल आया ना सर, कल टाइम्स में एक आर्टिकल आया, इस पे बात कर लेता हूँ ना, एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद आते हैं जी दोबारा। वेलकम है। अच्छा, खेलदास कोहिस्तानी साहब, इमरान का ना कल टाइम्स में एक अदद आर्टिकल भी छपा है जिस पर इरफान सदीकी साहब कहते हैं कि पाकिस्तान के चेहरे पर एक कालक थोपने के मुतरादिफ है। सर, इस आर्टिकल में कोई ऐसी नई बात तो नहीं है जो 3 खतूत में जो इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ साहब को लिखी उससे मुख्तलिफ हो? इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ तो पाकिस्तान में हो रही हैं, आप इसको कैसे समझते हैं इस खत को? देखें, बात ये कि जब से बानी पीटीआई इक़्तिदार से उतरे हैं उनके दिमाग ने काम करना मेरे ख्याल में छोड़ दिया है। ओके, वो इस तरह की गुफ्तगू, इस तरह की मुल्क जगह हसाई, इस तरह का बहतानबाजी, इस तरह की इल्ज़ाम तराशी, मुझे आप बताएं कि इस मुल्क में कई ऐसे रहनुमाएँ जिन्होंने 30-30, 40-40 साल जेल देखी है, सियासी सोबतें बर्दाश्त की है, कभी किसी ने, मैं नवाज शरीफ साहब 3 दफ़ा वज़ीर आज़म बने, तीनों दफ़ा उनको इक़्तिदार से निकाला गया, जेलों में डाला गया, जलावतन किया गया, मगर ये कभी उन्होंने बात नहीं की बाहर जाके पाकिस्तान के इदारों के ख़िलाफ़, मुल्क के ख़िलाफ़ किसी फोरम को इस्तेमाल किया हो। सब जमातें चाहें तो लॉबिंग हायर कर सकते हैं, मगर इस किस्म की जो है अपनी सियासत के लिए, अपने इक़्तिदार के लिए, कुर्सी के लिए इस हद तक घिरना, मैं समझता हूँ कोई पाकिस्तान में आज तक सियासी रहनुमा ने ये कदम नहीं उठाया जो ये कर रहे हैं। मुझे बताएं कि आपको एक तरफ आप ये काम करते हैं, दूसरी तरफ कहते हैं कि मुझे इक़्तिदार पे बिठाया जाए, मेरे से बातचीत की जाए। ये ब्लैकमेलिंग, ये एहसास महरूमी, ये इक़्तिदार का नशा आपको इतना पागल बना देगा कि आप मुल्क के ख़िलाफ़ जो भी बस में जो जी में आपको आएगा करेंगे। तो मैं समझता हूँ पाकिस्तान की अवाम इन हथकंडों को, इस सोच को मुस्तरद कर चुकी है। पाकिस्तान की अवाम महंगाई से खात्मा चाहती है, पाकिस्तान की अवाम सस्ती बिजली चाहती है, पाकिस्तान की अवाम इंसाफ चाहती है, और पाकिस्तान की अवाम का एतमाद इस हुकूमत पे है
जब से हम अप्रैल से आए हमने मुश्किल फैसले किए। वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने कहा था कि मैं सियासत की बजाय रियासत को तरजीह देता हूं, अपनी सियासत को एक तरफ उन्होंने रखा। पाकिस्तान ने महंगा तेल खरीदा, पाकिस्तान की आवाम ने 38% महंगाई देखी जो इन पौने 4 साल की नाकामियों की वजह से, मगर अवाम का एतमाद था नवाज शरीफ पे, अवाम का एतमाद था वजीर आजम शहबाज शरीफ ने, और कुर्बानी दी। पाकिस्तान की अवाम कभी सड़क पे नहीं निकली, उन्होंने महंगाई भी कबूल की, उन्होंने मुश्किल। आप मजीद कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं सर? क्यों अपोजिशन इत्तेहाद आ रहा है रमजान के बाद सड़क पर, आप तैयार हैं जी? एक कॉन्फ्रेंस से तो आप खौफजदा हो गए सर। मैं आप गैल्प की सर्वे पढ़ लें, पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी का एतमाद बढ़ा है, पाकिस्तान की अवाम का एतमाद बढ़ा है, दुनिया भर की सरमायाकारों के पाकिस्तान पे एतमाद बढ़ा है। हम पाकिस्तान के अवाम को भंवर से, मुश्किलात के भंवर से निकालेंगे। हमारी कारकर्दगी हमें आज चला रही है। ये नवाज शरीफ की कारकर्दगी, वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब की कारकर्दगी, वजीर आला मरियम नवाज शरीफ साहबा की कारकर्दगी, यही मुस्लिम लीग नून की तारीख रही है। हमारा काम पाकिस्तान के लिए काम करना है, हमारी प्रायोरिटी पाकिस्तान है। पॉइंट आ गया मेरे पास। आप कह रहे हैं ना हम हर तरीके से कुर्बानी देने के लिए तैयार है, पाकिस्तान की खिदमत कर रहे हैं। बींगा अवाम, हमारा सवाल तो करना बनता है ना सर। आपकी काबीना में ये परवेज खटक साहब क्या कर रहे हैं? मुझे मेरा सवाल बनता है ना अवाम का आपसे, भाई ओन चौधरी साहब क्या कर रहे हैं? आपकी काबीना में वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब क्यों हैं? तो भाई आप बताएं, ये हाइब्रिड सिस्टम है, पॉलिटिकल का जमहूरी निजाम है, क्या है? किस चक्कर में हम लोग कहां फंसे में हैं? हम किस तरफ जा रहे हैं? हमें भी आपकी तरफ से क्लियरेंस रिक्वायर्ड है ना सर। मैं बात बताऊं, परवेज खटक साहब ने हुजूम, फसाद और इंतशार की सियासत को छोड़ के तामीर, तरक्की और जो खुशहाली का रास्ता, जो सियासत का खिदमत का रास्ता वो चुना है, और वो एक काबिल शख्स है, सीनियर सियासतदान है। और ये हुकूमत में एक बात आपको बता दूं, ये हुकूमत 2013 वाला मैंडेट हमें नहीं था। ये हुकूमत एक कौमी तर्ज की हुकूमत है, और जिस हालात में हमें ये मुल्क मिला है 2022 से लेकर आज तक, हमने अपनी सियासत, अपनी पार्टी को एक तरफ रखे, पाकिस्तान को मुकद्दम समझा है। इसलिए इस हुकूमत में सभी स्टेक होल्डर को शामिल किया गया है, सबके जो साथ लेकर हम चाहते हैं कि मुल्क को सबकी समझ आ गई है। पाकिस्तान को मुकद्दम रखा है। फैसल चौधरी साहब, ये लोग पाकिस्तान को मुकद्दम रख रहे हैं, आप पाकिस्तान के चेहरे पर कालक थोपने की मजमूम कोशिशें कर रहे हैं बकौल इरफान सिद्दीकी साहब। तो आप वकील हैं, इमरान खान साहब का टाइम्स में आर्टिकल भी छप गया। मुझे तो शक ये है कि आर्टिकल आपने छपवाया, या आपके अल्फाज लग रहे थे मुझे इमरान खान साहब से ज़्यादा। तो मुझे थोड़ा सा क्लियर कर दें कि कैसे छपवाया आपने, और फिर रिस्पॉन्स भी कर दें इरफान सिद्दीकी साहब को। आपके होते हुए इस मुल्क के मुंह पे कालक किससे ज़्यादा क्या मली जा सकती है। और जो एक हुकूमत ये है, पर इख्तियार वली ख़ान का नाम नहीं लिया खेलदास ने, जो कि मतलब सिर्फ खुदकुशी करना बाकी रह गया, बाकी तो उसने इसके लिए, इनके लिए कुछ कर लिया। ये ना इनको पता है, जिस ज़ोर से खेलदास और ज़ोर से भी बोल लें, इनको महकमा वही मिलना है जो इनके लिए है। ज़्यादा ज़ोर बोलने से तो इनको कोई महकमा इनका बदलना नहीं है। तो दिमाग ख़राब तो नवाज शरीफ का हुआ था। नवाज शरीफ की गैरत तो उस दिन मर गई थी 8 फरवरी 2024 को, जब पीटीआई जीती और इन्होंने अपने, क्योंकि ये माशाल्लाह के गमले में की पैदावारें हैं ना, इनमें जमहूरी मामला तो है नहीं। उस दिन अगर ये अपने जमहूरी क्रेडेंशियल्स जो हैं उनको इस्टेब्लिश करते तो पीटीआई की जो फतह है उसको तस्लीम करते, और आज कोई सियासत में इज़्ज़त रहती ना। आज नवाज शरीफ रेलिवेंट हैं और पब्लिक में भी डिस्क्रेडिट हो गए हैं और एस्टेब्लिशमेंट में भी डिस्क्रेडिट हो गए हैं। उनके भाई और उनकी बेटी ने उनको डंप कर दिया है। वो बस बैठे रहते हैं, बाबा जी को किसी से मिलवाना हो तो वो दर्शन दे देते हैं कि आज वो दर्शन ही पहलवान रह गए वो। उसके अलावा तो उनका कोई पाकिस्तान की सियासत में किरदार रह नहीं गया। नवाज शरीफ एक माजी का बाब हैं और वो बंद हो चुके हैं। इनकी बस वो नून, मुस्लिम लीग नून में रह गई है, बाकी नून में से तो शीन मीम निकल आई है। जहाँ तक बात है कि टाइम के आर्टिकल की, यही तो इन लोगों को समझ नहीं आती कि टाइम्स का आर्टिकल छप गया, आपने पाबंदियाँ लगा दी, हमारी मुलाकात पे तो पाबंदी है। और अगर मैंने टाइम्स का आर्टिकल छपाना होता तो मैं, यकीन करें, मैं कभी भी छुपाता नहीं। मैं तो आके मीडिया पे वो बात करता हूँ जो मेरी इमरान खान साहब के साथ बात होती है अंदर, और उस पर काफ़ी ज़्यादा तंगी भी होती है, काफ़ी ज़्यादा नाराज़गी भी होती है। 100 दफ़ा हो,
بات یہ ہے کہ اس میں کون سا آرٹیکل، ایک تو کھیلداس کوہستانی سمیت نون لیگ کی پوری لیڈرشپ نے، میں آپ کو لکھ کے دینے کو تیار ہوں کہ ٹائمز کا آرٹیکل نہیں پڑھا ہوگا. ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا اس میں لکھا ہے، کیا اس میں بات ہوئی ہے. بس یہ ایک ریٹورک ہے جو ان کو آتا ہے، وہ یہ کر دیتے ہیں. انہوں نے نہ کبھی یہ پڑھے لکھے بھی نہیں ہیں اور پڑھنے کی کوشش بھی نہیں کرتے. ٹائمز کے آرٹیکل میں کون سی ایسی بات ہے جو غلط ہے؟ جو عمران خان نے خطوط میں ذکر کیا ہے وہی ٹائمز کے آرٹیکل ہیں، اور جو عمران خان کا مہتمہ نظر ہے پچھلے کئی سالوں سے انہوں نے اپنے خطوط میں ذکر کیا ہے. یہ اقلیت اکثریت پہ مسلط کی گئی ہے جس کی وجہ سے لوگوں میں نفرت ہے. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو تو مخاطب یہ کیا آج نا بھی ایک انہوں نے. انڈیپینڈنٹ الیکشن ہے. فیصل صاحب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو مبارکباد دیتے ہوئے مخاطب کیا انہوں نے نا. ٹائمز میں وہ تو ٹائمز میں ہوگا تو بھائی جان کیا آپ کو یہاں پہ کس کو مخاطب کرنا ہے؟ خورشید شاہ کو لکھنا ہے؟ نہیں وہ کہہ رہے جمہوری ارے اقدار نیشنل انسانی حقوق قانون کی حکمرانی مزید مستحکم کریں گے. آمریہ جمہوری اقدار کو خطرے میں ڈال رہے ہیں. ان کی جو تو بھائی اس ملک میں جمہوریت ہے کہاں؟ آئین ہے، جمہوریت ہے. جو جن 3 بندوں کا نام لیا آپ نے یہ کہاں سے آئے ہیں؟ چوتھا بندہ میرا بھائی فیصل ووڈا، اس کا بھی آپ نے ذکر نہیں کیا. کس پارٹی کے؟ فیصل واڈا تو کنگ میکر ہے نا سر، وہ ہم کہہ کے بات کرتے ہیں. ہاں تو محسن نقوی کیا ہیں؟ کہاں سے آئے؟ ان کی پارٹی کے ہیں. میں نے تو وزیر خزانہ کا بھی ذکر نہیں کیا پارٹی کے ہیں. میں نے تو وزیر خزانہ کا بھی ذکر نہیں کیا. نہیں وزیر خزانہ تو چلیں، وزیر خزانہ جو ہے ان کے رشتہ دار ہیں پرانے، ٹھیک ہے، وہ تو وہاں سے نکال کے لے ہیں. وزیر خزانہ بھی ان کا ہی ہوتا ہے. آپ یہ بتائیں کہ یہ چیزیں آپ اس ملک میں آئین و جمہوریت کی بات کرتے ہیں تو یہ تو مذاق ہے. ایک اس ملک میں متحدہ اپوزیشن نے جتنے اعلامیے نکالے ہیں وہ ہم آواز ہو گئے ہیں عمران خان کے ساتھ. سیاسی طور پہ جو یکساں موقف ہوتا ہے اس کی بڑی اہمیت ہوتی ہے. یعنی جو مندرجات، جو خطوط لکھے ہیں عمران خان نے، جو نکات اٹھائے ہیں، اتحاد میں شامل ہوئے بغیر 18 سیاسی جماعتوں نے پارلیمنٹ کے اندر سے اور باہر سے اس میں ہاں میں ہاں ملائی ہے کہ ہاں یہ بات درست ہے. اور یہ مشترکہ اعلامیہ اپوزیشن کا یہ ہے کہ یہ حکومت نمائندہ حکومت نہیں ہے، یہ مستعفی ہو اور ملک میں نئے الیکشن غیر جانبدارانہ الیکشن کمیشن کے نیچے صاف اور شفاف الیکشن کرایا جائے. یہ مطالبہ ہے متحدہ اپوزیشن کا. اور اسی یہ جو وے آؤٹ ہے مستقبل اسی میں چھپا ہوا ہے. اگر آپ عوام کی جمہوریت تو ہوتی ہے عوام کے ووٹوں سے، یہاں پہ تو عوام کے اوپر زور زبردستی جو ہے وہ مسلط کی گئی. 17 سیٹوں کی مدد نہیں مانگ رہے حکومت ہے سر، امریکہ سے مدد نہیں مانگ رہے کیونکہ آرٹیکل میں ہے تو ان کو عدلیہ بھی اعلیٰ کار نظر آ رہی ہے، ہماری فوج بھی اپنی حدود میں نظر نہیں آ رہی ہے، تو پھر آپ مدد ہی مانگ رہے ہوں گے نا امریکہ سے سر. تو کیا آپ مجھے نہیں دیکھیں یہ بات، آپ جو مدد مانگنے والی بات ہے وہ تو ہم نے اسٹیٹڈ پوزیشن میں نے واضح کر دی، بار بار تو میں نہیں کروں گا آپ کے پروگرام میں. ٹھیک ہے، بات یہ ہے کہ جب عدلیہ کو 26ویں ترمیم کے ذریعے، عدلیہ رہ کہاں گئی بھائی؟ وہ ایگزیکٹو کا ایک سبارڈینیٹ ادارہ ہو گیا، جیسے محکمہ انہار ہو گیا، اس کا تو یہ دے دیں وزیر مملکت کھیلداس کوہستانی برائے عدلیہ، تو یہ سنبھال لیں گے. بات یہ ہے کہ عدلیہ کا تو جو لمب ہے وہ تو ایگزیکٹو کے، پارلیمنٹ کے بعد عدلیہ بھی کونکر ہو گئی. کون سی عدلیہ کی آپ بات کرتے ہیں جس میں تعصب ہے، جس میں 26 ترمیم میں حکومت خود بینچ بناتی ہے کہ ہمارے خلاف فلاں بینچ بیٹھ کے فلاں ججز بیٹھ کے جو ہے وہ سنیں گے. اور آج سارے جونیئر ججز کو کانسٹیٹیوشنل بینچ بنانے کا کرائٹیریا کیا ہے؟ جو جوڈیشل کمیشن کا سربراہ ہے وہ سربراہ جس نے خود کو ووٹ دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، وہ جو کہے گا وہ آپ جج لگا دیں گے. اور جی سائنی بینچ میں چیف جسٹس کا بن سکتا کیا ہے؟ میرٹ کیا ہے؟ صحیح، چیف جسٹس کا بھی میرٹ نہیں ہے جی، سینئر پیونی کا بھی نہیں ہے. مطلب جو سینئر موسٹ ججز کو آپ نے سائڈ پہ کر دیا نا، اس کا کیا میرٹ ہے؟ اس کی کیا، جو تمام ججز جو ہیں، ٹھیک ہے، آپ کسی بھی وکیل سے پوچھ لیں جو آئینی طور پہ جن کو ریکگنائزڈ کانسٹیٹیوشنلسٹ جو ججز ہیں ان کو آپ نے سائڈ لائن کر کے آپ نے وہاں سے بندے اٹھائے جن کو اپنا مطلب جن کو بے نہیں پتا. مگر سر سولو فلائٹ نہیں ہے، سولو فلائٹ نہیں ہے نون لیگ کی سر، پیپلز پارٹی شامل ہے. کیوں رضا بھائی آپ لوگ شامل ہیں؟ نون لیگ تو جن کے کندھوں، یہ تو اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پہ چڑھ کے آئے ہوئے ہیں نا، اوکے، ان کی اپنی تو حیثیت ہی کوئی نہیں ہے. رضا بھائی آپ لوگ اسٹیبلشمنٹ کے کندھے نہیں تو کونی تک پہ چڑھ گئے ہیں. مجھے بتائیں آپ لوگ کہاں تک ہیں، ذرا یہ بھی بتائیں، کیونکہ میں صرف نہیں اکیلے نہیں کہہ رہا، انہوں نے ریاست بچائی ہے جی سیاست قربان کر کے. آپ بھی آکسفورڈ میں بڑے لیکچر دے رہے ہیں مگر ہر چیز میں آپ لوگ پارٹنر ہیں سر. تھوڑا بتائیں ذرا آپ کہاں سے نکلیں گے بچ کے؟ رضا بھائی آپ کا مائک نا میوٹ ہے، اس کو انمیوٹ کر دیں. ہیلو
हेलो जी हाँ, जी sorry. बिल्कुल जी, अब दोबारा से जवाब दें। मैं ये कह रहा था कि ये हम लोग बाज़ औक़ात अपनी गुफ्तगू में भूल जाते हैं कि हम सियासत भी पाकिस्तान में कर रहे हैं, हुकूमत भी पाकिस्तान में कर रहे हैं और अपोजिशन भी पाकिस्तान में कर रहे हैं। ठीक तो है। पाकिस्तान के एनवायरनमेंट में होगी, जो फैक्टर्स पाकिस्तान की एनवायरनमेंट में चले आ रहे हैं वो हैं, हमने भी तो देखा ना रेफरेंडम में किसने किसको वोट दिया था, और ठीक। कन्वीनियंटली 2018 में भी फॉर्म 45 का इशू था। तो ये सब हमारी सियासत के हिस्से हैं। इसको अगर ये अच्छी बात है कि ये सब बैठे हैं और एक अपोजिशन का जो है वो अभी इत्तेहाद तो खैर नहीं बना, अभी तो एक सिर्फ सिटिंग्स होती हैं और सिटिंग में ही बड़े इख्तिलाफात हैं। दो पार्टीज इंपॉर्टेंट है वहाँ पे, एक JUIF है और एक PTI है। अब उस JUIF और PTI जिनके पास स्ट्रीट पावर है, बाकी तो सब हमारे दोस्त हैं, पॉलिटिकल फिगर्स हैं, स्ट्रीट पावर उनके पास इतनी नहीं है। अब JUIF और अब PTI का अगर आप देख ले, भी आपने 26 यानी तरमीम की बात की ना, तो कामरान मुर्तज़ा साहब क्या फरमा रहे हैं? क्लैरिटी से कह रहे हैं ना कि PTI अब भाग रही है, उस वक्त तो हमारे साथ खड़ी थी, उसकी तो तरामीम शामिल की गई, अग्रीड थे, तमाम चीजें थी, अब वो कन्वीनियंटली अपने आप को अलग कर रहे हैं। तो ये तो उस तरामीम को मान चुके थे। दूसरी बात तो बड़ी कह रहे हैं जिसमें उनको सख्त इतराज है कि हमें 26वीं तरमीम के हमें क्यों कह रहे हैं, और फजल रहमान साहब ने तो वोट दिया खड़े होके। ठीक है, तो बेसिकली यू आर सिटिंग ऑन द मीडिया, यू आर क्रिटिसाइजिंग फजल रहमान साहब एज वेल ना। मतलब फजल दूसरी रहमान ने बात मना ये भी है किया कि था PTI को कि आपने दूसरी साइन बात नहीं ये करने, है- आप इस पोजीशन पे नहीं है कि आपको साइन करना चाहिए, बेहतर नहीं होगा आपके लिए ये? दूसरी बात यह है कि उनका एतराज ये है कि KP में हमसे वादा किया गया था हम थैले खोल देंगे, वो थैले नहीं खोल रहे। तो ये कन्वीनियंट होता है ना, ये कन्वीनियंट तरीका होता है बात करने का कि आप अपने पॉलिटिकल अलायंसेस बनाने जा रहे हैं और जो दो मेन पार्टीज हैं उसके अंदर, मैं तो समझता हूँ PTI एक बड़ी पार्टी है, JUIF बड़ी पार्टी है, तो अभी तो इत्तेहाद की बातों में ये बड़े दरारें पड़ी हुई हैं, इसको अभी पुर होना जरूरी है कि कैसे पुर होगा। जहां तक मामला है कि आईनी तरमीम, जब तक आईनी तरमीम एग्जिस्ट करती है सब कुछ आइन के तहत हो रहा है। हाँ, कल वो आईनी तरमीम सुनी जा रही है, वहां से कोई रिवर्ट हो जाता है या कोई नई आईनी तरमीम पार्लियामेंट पास करती है, दो ही तरीके हैं, तीसरा कोई तरीका नहीं है। इम्पोर्टेंट अमेरिका को खत लिखना, ये खत ही हो गया ना, ये बेसिकली आर्टिकल है ना सर? नहीं, खत और आर्टिकल में फर्क है सर, फर्क है सर। ओपन लेटर है ये चौथा ओपन लेटर है। ठीक है सर, ठीक है सर। चीन के बाद चौथा ओपन लेटर है ट्रम्प। लेकिन इसमें बड़ी देखें, अगर आप किसी दूसरे मुल्क को आप अपने मुल्क के अंदरूनी मामलात में अदलिया का भी हवाला देते हैं, एस्टेब्लिशमेंट का भी हवाला देते हैं और डेमोक्रेसी का भी हवाला देते हैं, पार्लियामेंट का भी हवाला देते हैं और इंटरवीन करने का कहते हैं, ये नामुनासिब बात है। इंटरवेंशन कोई मुल्क किसी दूसरे मुल्क के अंदर नहीं कर सकता। माजी में ऐसी कोई मिसाल है ना, इस तरह की बड़ी मिसालें हैं? अगर आप जाहिर बात है इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी है तो आपने ऐसी ट्रीटीज पे साइन किया हुआ है ना, इस पे मेमोगेट्स की भी मिसाल है, इस पे बहुत सी चीजें हैं, इस पे डॉन लीक्स भी है, इस पे बहुत सी चीजें सर शामिल हैं। माजी में कोई इतनी अचंभे वाली बात है सर? एग्जैक्टली, वो ट्रीटीज आपने अमेरिका के साथ तो नहीं साइन की थी ना, वो ट्रीटीज आपने UN में साइन कर रखी है, ठीक है, या यूरोपियन कन्वेंशन में साइन कर रखी है, वो तो खैर आप है नहीं यूरोपियन कन्वेंशन में, वहां साइन कर रखी है ना आपने, ठीक है। आप अमेरिका से उम्मीद रखें प्रेसिडेंट ट्रंप को खत लिखे हैं, उसके बाद बोले इंटरवेंशन, बेसिकली इंटरवेंशन का वो जो पैराग्राफ है प्रेसिडेंट ट्रंप को खिताब करते हुए, ठीक है, इट्स आस्किंग इन सो मेनी वर्ड्स टू इंटरवीन इन आवर डोमेस्टिक मैटर्स, इंटरनल मैटर्स। ये तो बातें अगर करनी भी है आपको तो डिप्लोमेटिकली करें ना यार, जाकर के पर्दे के पीछे रखे करें। आप तो खत लिख के इनवाइट कर रहे हैं, ठीक है सर, ये चीजें दुरुस्त नहीं होती हैं, इस तरह चीजें दुरुस्त नहीं होती हैं। हाँ, इनके अगर ये अलायंस बन जाते हैं तो बड़ी खुशाइन बात होगी, ठीक है, पाकिस्तान की सियासत में एक अच्छा इजाफा होगा, एक नया दौर खुलेगा जिसमें वो लोग शामिल होंगे जो कि महमूद खान अचकजई साहब हैं, शाहिद अब्बासी साहब हैं, फजल रहमान साहब का नुमाइंदा, इन लोगों से बैठ के डायलॉग किया जा सकता है। ठीक है सर, PTI से अनफॉर्चुनेटली डायलॉग नहीं किया सकता, ये मोनोलॉग पे बिलीव करते हैं। डायलॉग की कोशिश तो की थी, 4 सेशन भी हुए ना रजा भाई, 4 सेशन भी हुए, हासिल वसूल कुछ नहीं हुआ, एक मुलाकात तक तो करा नहीं सके इमरान खान साहब से। मोनोलॉग नहीं ना सर, अब अपनी सारी पोजीशन से विड्रॉ किया उन्होंने, रिट्रीट किया, बल्कि डायलॉग में दूसरे को नहीं सुनना। अच्छा, तो फिर आपके साथ ये प्रॉब्लम्स होती है ना। ऑलराइट रजा भाई, एक छोटी सी ब्रेक लेता हूँ मैं, ब्रेक के बाद आना, क्योंकि अभी आप सब कुछ कर रहे हैं ना, आपकी भी तरफ से भी बहुत घंटियां हैं जो बज रही हैं गवर्नमेंट के लिए, स्पेशली नून लीग के लिए। इस ब्रेक के बाद बात करता हूँ। वेलकम बैक। खेलदास कोहिस्तानी साहब, एक तो अपोजिशन अपने बहरहाल एक ज़बरदस्त किस्म के जिसे कहते हैं इत्तेहाद की तरफ बढ़ रही है, अभी उसके कुछ पैरामीटर्स मज़ीद क्लियर होने, लेकिन इधर पीपल्स पार्टी से भी आपकी नाराज़गी बढ़ रही है ना। पीपल्स पार्टी को इतने अच्छे और पॉजिटिव जुमले नहीं बोल रही है। कल शाजिया मरी साहबा से गुफ्तगू हुई थी, वो भी आसिफ अली जरदारी साहब ने भी पिछले दिनों पंजाब के पार्लियामेंटेरियंस को कहा सिर्फ बजट तक इंतज़ार कर लें। अब नवीद कमर साहब भी ये इंदिया दे रहे हैं, क्या कह रहे हैं ज़रा सुन लें पहले, फिर आपसे सवाल कर लेता हूँ।
سر یہ تو آپ کا طرح نکال رہے ہیں کھیلداس کوہستانی صاحب، منا لیں ان کو، آپ کو بجٹ کی 2 بار سے آپ کو وارننگ مل گئی ہے زرداری صاحب کی طرف سے بھی، نوید قمر سے، یعنی پوری پارٹی کے اندر میسج پاس ہو چکا ہوا ہے، بس آپ لوگ بجٹ تک ہیں، 2-2.5 مہینے ہیں صرف۔ دیکھیں بات یہ درست ہے، ہماری حکومت پیپلز پارٹی کے ووٹوں سے کھڑی ہوئی ہے، اور جب تک پیپلز پارٹی کی سپورٹ ہے تب ہماری حکومت چلے گی، مگر یہ بات بھی ہے کہ ہم سب نے مل کر فیصلہ کیا تھا کہ اس ملک کو مشکلات سے نکالنا ہے۔ میں نے پہلے بھی بات کی کہ یہ جو قومی طرز حکومت ہے جس میں پیپلز پارٹی نے ہمیں سپورٹ کیا ہے، ایم کیو ایم ہے، باپ پارٹی ہے، آزاد ارکان ہے، سب نے ملک کو پرائرٹی پہ رکھا ہے۔ ہماری جماعت ہے، پیپلز پارٹی ایک جماعت ہے، اس کا ایک نظریہ ہے، ایک اپنی ایک منشور ہے، ہم ایک جماعت ہے، ہمارا منشور ہے، وہ ہم نے 2022 سے لے کر آج تک صرف ایک سائٹ پہ رکھا ہوا ہے تاکہ ہم اس ملک کو جو 4.25 سال کے تجربے نے جو تباہی بربادی کی اس سے ملک کو نکالے۔ اگر دیکھیں یہ ملک ہے، اس ملک کی معیشت ہے، اس ملک کے عوام کے مسائل ہوں گے تو ہماری سیاست ہوگی، ورنہ کون سی ہماری سیاست ہے؟ ہماری سیاست پاکستان کے لیے ہے، ہم پاکستان کے لیے کام کریں گے۔ تو دل میرا سب کا یہ ہوتا ہے کہ ایک مکمل جو ہے حکومت ہو، ہمیں بھی پارٹی کے اندر سے ظاہر ہے ہماری بھی آواز اٹھتی ہے، کسی کو وزارت نہیں ملی ہوگی، کسی کو یا کوئی اور ایشو ہوگا، مگر ظاہر قومی معاملات کے لیے ملک کے وجہ سے ہم نے ہماری لیڈرشپ نے بھی قربانی دی ہے، ہمارے ساتھیوں نے بھی قربانی دی ہے، ہمارے سینئر رہنما نے قربانی دی ہے۔ آلرائٹ فیصل بھائی آپ ذرا بتا دیں، یہ پیپلز پارٹی میں تناؤ ہے، پی ٹی آئی اس کا فائدہ اٹھا سکتی ہے گورنمنٹ اور پیپلز پارٹی کے حوالے سے؟ مجھے بتائیے گا، یہاں تک ہے بجٹ پہ نہ جانے کا سوچا جا رہا ہے، یہ کوئی چھوٹی سٹیٹمنٹ تو نہیں ہے نا سر؟ ابھی تو آپ ہمارے اختلافات پہ بات کر رہے تھے اپوزیشن کے، اب حکومت کے اختلافات آپ کے سامنے سر یہ منا لیتے ہیں نا سر، یہ منا لیتے ہیں، یہ چھتری پکڑ لیتے ہیں سر، چھتری پکڑ لیتے ہیں، آپ کیسی بات کر رہے ہیں؟ دونوں کے پاس سب سے بیسٹ قسم کے ان کے پاس ایسٹرز ہیں اخلاق کے۔ نہیں بات یہ نہیں ہے، بات تو پولیٹیکلی جو اس وقت پنجاب میں پیپلز پارٹی کا حال ہوا ہے اور باقی 3 صوبوں میں ہوا ہے، وہ تو وفاق سے ان کا نون لیگ سے ٹھیک ٹھاک جو ہے وہ اختلاف چل رہا ہے کہ وہ ان کو پوچھتے نہیں ہیں، انہوں نے پنجاب میں تو ہمارے کیونکہ دوست بھی ہیں سارے، رضا بھائی سے بھی پوچھ لیں کہ اپنے معاملات کس طرح سے، یہ جو نون لیگ ہے نا یہ جب ضرورت پڑے تو پاؤں میں پڑ جاتی ہے اور جب ضرورت نکل جائے تو گربان پکڑتے ہیں۔ اچھا تو ایک سوال کا اور جواب دے دیں گے مجھے 10 سیکنڈ میں ایک سوال اور کا جواب مجھے دے دیں پلیز۔ کیا اس آپشنز پہ غور ہے کہ ٹیبل پہ یہ آپشن ہے کہ پی ٹی آئی یا ان کے اتحادی اسمبلیوں سے استعفیٰ دے دیں؟ کیونکہ جو سربراہ ہیں محمود خان اچکزئی صاحب، ان کا یہ کہنا ہے کہ میں اسمبلی میں بیٹھنا جرم سمجھتا ہوں، انہوں نے ہمارے بچوں کو مارا ہے۔ کیا ایسی کوئی آپشنز ہیں؟ بات ہو رہی ہے ویسے؟ نہیں، اس وقت محمود خان اچکزئی صاحب کی رائے ہے، ٹھیک ہے، اور میں ذاتی طور پہ تو اس رائے سے میں بالکل اگری بھی نہیں کرتا۔ ٹھیک ہے، اس کا تو یہ مطلب ہے کہ آپ حکومت کو کھلا میدان دے دیں اور وہ اپنے بندے الیکٹ کرائیں۔ تھینک یو سر، ابھی تو یہ فارورڈ بلاک بنانے کے چکروں میں ہیں۔ اوکے جی رضا ہارون صاحب آپ رسپونڈ کر دیں، آپ کیوں حکومت کا طرح نکال رہے ہیں؟ مان جائیں گے اگر یہ منا لیں گے تو آپ کو یہ بتائیں بجٹ تک 2 مہینے سر؟ نون کو سنجیدہ لینا چاہیے۔ نوید قمر ایک سنجیدہ سینئر سیاستدان ہے، مرکزی رہنما پاکستان پیپلز پارٹی کے۔ آصف زرداری صاحب پریزیڈنٹ بھی ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں، مین لیڈر ہیں۔ بلاول بھٹو صاحب اپنی چیئرمین صاحب جو ہیں وہ اپنی تقاریر میں کہہ چکے ہیں، اور ایشوز یہ ہیں کہ جیسے 6 کینالز کا ایشو ہے پانی کا، یہ بہت بڑا ایشو ہے سندھ کے لیے، یہ لوور اینڈ پر ہے، پانی کا مسئلہ ہوتا ہے، سندھ کا مسئلہ ہوتا ہے، ایون کراچی کے لیے مسئلہ ہوگا، پانی کا بہت بڑا مسئلہ ہو جائے گا۔ اس کے لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ سی سی آئی کا اجلاس بلا لیں، اس میں بیٹھ کر بات کر لیں۔ پنجاب میں جو پاور شیئرنگ فارمولا ہوا تھا، جو فیسیلیٹیشن کی بات ہوئی تھی، جو چیزیں ہونی چاہیے تھی وہ نہیں ہو رہی ہیں۔ اسی طریقے سے اہم قومی نوعیت کے جو معاملات ہیں، جو قانون سازی ہے، آئین سازی ہے، پارلیمانی معاملات ہیں، ڈیسیجن میکنگ ہے، اس میں آن بورڈ لیا نہیں جاتا۔ یہ تمام شکایت موجود ہیں، سنجیدہ شکایتیں اور سنجیدہ لوگ کر رہے ہیں۔ اگر نوید قمر صاحب یہ بات کر رہے ہیں، آن ریکارڈ کر رہے ہیں، تو شہباز شریف صاحب کو، نواز شریف صاحب کو سنجیدگی سے سننا چاہیے۔ نوید قمر صاحب کی بات کو سنجیدہ لے، طرح زرداری صاحب کی بات کو بھی سنجیدہ لینا چاہیے، لیکن آخر میں ریکویسٹ کروں گا سر اتحادی ایک دوسرے کو سنجیدہ لیں، لیکن سب سے زیادہ عوام کو سنجیدہ لیں۔ اور عوام کی سنجیدگی کا عالم یہ ہے کہ آج پہلی رمضان المبارک کی شب ہے اور مہنگائی اتنی بڑھ گئی کہ کوئی ریٹ لسٹ ہی نہیں ہے، اور لگ رہا ہے حکومت ہے لیکن اس کی عملداری نظر نہیں آ رہی۔
یہ 5,000 10,000 کی امداد سے بات نہیں بننی جی. اپنی گورنمنٹ کی ریٹ آن گراؤنڈ نظر بھی آنی چاہیے. اور رمضان بیسٹ موقع ہے جی. یاد دیجیے. اللہ حافظ.